बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़ारूक भट्टी। आज हम बात करेंगे अपनी इस वीलॉग में। आज अली मीन गंडापुर साहब और इमरान खान साहब के एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है अडियाला जेल में। अली मीन गंडापुर साहब 5 नंबर गेट का जो अडियाला है उससे दाखिल हुए और 1.5 घंटा की तवील जो मुलाकात हुई, इसमें क्या बातचीत हुई वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन अली मीन गंडापुर साहब जो हैं वो वहाँ से मीडिया से गुफ्तगू किए बगैर वहाँ से रवाना हो गए और अंसार अब्बासी और शेख वकास अकरम आमने सामने हैं। शेख वकास अकरम कहते हैं कि हमारा हुकूमत से या किसी इदारे से हमारा कोई राब्ता नहीं, कोई बातचीत नहीं हुई और 24 नवंबर को जो फाइनल कॉल है इसके लिए जो इमरान खान साहब का पैगाम है वो वाज़ेह पैगाम है और वो पैगाम भी आपके सामने रखेंगे। मुराद सईद साहब का पैगाम, बुशरा बीबी साहबा का पैगाम वो भी आपके सामने रखेंगे और तहरीक इंसाफ के जो चाबी वाले खिलौने हैं, जो कंप्रोमाइज्ड लोग हैं, वो बहुत इस वक्त उनकी कांपें टांगी हुई हैं हुकूमत के साथ, जैसे उनके खिलाफ कोई एहतजाज हो रहा है। क्योंकि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी का ये वाज़ेह पैगाम है कि जो भी इस एहतजाज में शिरकत नहीं करेगा उसकी जो टिकट है अगले इलेक्शन में वो ज़ब्त हो सकती है। तो आज इस पर भी बात करेंगे और आज एपेक्स कमेटी का इजलास भी है, बड़ा अहम इजलास है। 24 नवंबर के एहतजाज से निमटने की हुकूमत भी जो है वो उन्होंने तमाम इस्लामाबाद के दाखिली और खादी रास्ते बंद करने शुरू कर दिए हैं और रेंजर्स एफसी और इस्लामाबाद पुलिस के 9000 एहलकार जो हैं वो ड्यूटी पर मामूर कर दिए गए हैं और इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन शहर इक़्तिदार की क्या सूरत हाल है वो आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम अंसार अब्बासी साहब की खबर पर आ जाते हैं। एक तरफ शेख वकास अकरम कहते हैं कि जो ये प्रोपोगंडा किया जाए, जो खबरें बगैर तस्दीक के शाया कर दी जाती हैं और जो अंसार अब्बासी साहब ने खबर दी है वो बिल्कुल बेबुनियाद है और मन गढ़ंत है और वो झूठ पर मबनी खबर है। और अब अंसार अब्बासी साहब की जो पहले भी कई खबरें जो हैं वो दुरुस्त साबित नहीं हुई, लेकिन कुछ खबरें उनकी दुरुस्त साबित भी हुई हैं। इस पर बात करेंगे कि अंसार अब्बासी साहब जो द न्यूज़ के चीफ एडिटर हैं, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के, उनको भी उनका नाम है। अहम हुकूमती शख्सियत और PTI का हाई लेवल राब्ता, मुज़ाकरात कामयाब हुए तो 24 नवंबर का एहतजाज जो है वो मुलतवी हो सकता है। लेकिन अभी तक इमरान खान साहब डटे हुए हैं और उन्होंने कहा है कि जो भी, बल्कि बुशरा बीबी ने इमरान खान का पैगाम पार्टी अरकान और अवाम तक पहुँचाया है और उन्होंने कहा है कि जो भी इस इजलास में एहतजाज में शिरकत नहीं करेगा तो उसकी जो है वो पार्टी टिकट जो है मनसूखी का खदशा है। 24 नवंबर के एहतजाज को लेकर किसी भी मुमकिन ब्रेक थ्रू के लिए हुकूमत की एक अहम शख्सियत और PTI के दरमियान जो हाई लेवल जो राब्ता हुआ है। द न्यूज़ के एडिटर इन्वेस्टिगेशन अंसार अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक किसी मुमकिन ब्रेक थ्रू के लिए हुकूमत की एक अहम शख्सियत और PTI के दरमियान हाई लेवल राब्ता हुआ है और ये राब्ता जो है मुस्बत हुआ है। ये बड़ी अहम चीज़ है। मुज़ाकरात में शामिल नाम अफशा हुए तो इस्टेब्लिशमेंट और PTI में मुफाहमत की कोशिशें जो है वो बेकार हो सकती हैं। ज़राए का कहना है कि बातचीत मुस्बत रही तो हुकूमती शख्सियत मुक़्तदर हलकों को एतमाद मिलेगी, PTI को कुछ यकीन दहानियाँ कराई जा सकती हैं, जबकि बाज़ाब्ता मुज़ाकरात हुए तो PTI और हुकूमत के दरमियान होंगे। किसी भी इत्तफाक से पहले हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट की मंजूरी जो है वो दरकार होगी। ज़राए के मुताबिक हुकूमत की यह अहम शख्सियत मुक़्तदर हलकों को एतमाद में लेगी और अगर मामलात मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ते हैं तो तहरीक इंसाफ अपने मुतालबात पूरा करने की कुछ यकीन दहानियों की औज़ 24 नवंबर की एहतजाज मार्च की जो कॉल है वो वापस ले सकती है। कहा जाता है कि दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान मुज़ाकरात का फ़ैसला होने की सूरत में जो बातचीत है वो मुमकिन है कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इस बातचीत का हिस्सा ना हो, लेकिन PTI से मुतल्लिक़ मामलात में हुकूमती मुज़ाकरात कारों को किसी भी बात पर इत्तफाक से पहले मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की जो है वो मंजूरी जो है वो दरकार होगी। कहा जाता है कि मुज़ाकराती अमल का आगाज़ PTI को 24 नवंबर को इस्लामाबाद तक अपना एहतजाजी मार्च जो है वो वापस लेना होगा। तहरीक इंसाफ का दावा है कि वो इस्लामाबाद में बड़ा शो करेगी। पार्टी फौजी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुहाज़राई की मुश्किलात और सियासी नताइज से थक चुकी है। तहरीक इंसाफ के अंदर भी ये बहस जारी है कि इस इदारे और इसकी आला क़यादत को निशाना बनाना जो है वो बंद करना चाहिए, क्योंकि इस इक़दाम से माजी में फ़ायदा हुआ और ना आइंदा इससे कुछ हासिल होगा। ये जो आखिरी पैराग्राफ मैंने पढ़ा है ये अंसार अब्बासी का उन तहरीक इंसाफ में मौजूद चाबी वाले खिलौनों के मुतल्लिक़ है जो आज भी ये चाहते हैं कि 24 नवंबर की कॉल जो है वापस होनी चाहिए और एहतजाज नहीं मुफाहमत होनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त डू और डाई की सिचुएशन में है, क्योंकि तहरीक इंसाफ अगर एक कदम पीछे करती है तो तहरीक इंसाफ के पाँव पीछे करने की जो उन्हें इस बार नुकसान होगा वो तहरीक इंसाफ नहीं बल्कि इमरान खान इस वक्त बाखूबी जानते हैं
کہ اگر میں اس بار بھی 24 نومبر کی کال واپس لوں گا تو عوام پاکستان کا اور سول سوسائٹی کے لوگوں کا، وکلا کا مجھ پر ذرا بھر بھی اعتماد جو ہے وہ دوبارہ بحال نہیں ہو پائے گا، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس سے پہلے بھی ایک کال دی انہوں نے، لیکن عمران خان صاحب اس وقت جو ملاقاتوں پر تمام پابندی لگا کر اور ان کو علی مین گنڈا پور صاحب جو ڈی چوک پہنچنے کے بجائے کے پی ہاؤس میں پہنچے اور پھر کے پی اسمبلی میں پہنچے، اور جو تکلیف اس وقت جو اذیت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے جھیلی، اور آج بھی پاکستان تحریک انصاف کے کچھ کارکنان، سیاسی کارکنان جو ہیں اڈیالہ جیل میں موجود ہیں، اور وہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کی غلط حکمت عملی کی وجہ سے وہ سب کچھ ہوا۔ آپ آ جاتے ہیں شیخ وقاص اکرم کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ انصار عباسی صاحب نے تو جو خبر دی وہ اس پر تحریک انصاف جو ہے وہ کہتی ہے کہ یہ غلط خبر بریک کی گئی ہے۔ اب شیخ وقاص اکرم صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی اور حکومت میں کوئی رابطہ نہیں اور نہ ہو سکتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے حکومت اور پی ٹی آئی میں رابطوں کو واضح الفاظ میں تردید کر دی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور وفاقی حکومت میں رابطے کے حوالے سے خبروں پر اپنے وضاحتی بیان میں تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل شیخ وقاص اکرم نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہماری پارٹی کا حکومت سے کسی قسم کا اس وقت تک کوئی رابطہ نہیں ہوا اور نہ یہ رابطہ ہو سکتا ہے۔ شیخ وقاص نے مزید کہا کہ حکومت اور پی ٹی آئی میں رابطے کی خبر درست نہیں، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ اس ایسی خبر احتجاج اور اس کی تیاریوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہے، تاہم اب کسی بھی حوالے سے پی ٹی آئی کا احتجاج نہیں روکا جا سکتا۔ واضح رہے کہ اڈیالہ جیل میں قید بانی پی ٹی آئی نے جو سابق وزیر عمران خان نے 24 نومبر کو اسلام آباد میں بھرپور جو ہے وہ احتجاج کی کال دی تھی۔ بشرا بی بی نے بھی یہ بھی کہا کہ آئندہ الیکشن میں ان کو ٹکٹ نہ دیا جائے گا جن کے پاس اپنے احتجاج کی ویڈیوز نہیں ہوں گی۔ دوسری جانب وفاقی حکومت پی ٹی آئی کے احتجاج کو روکنے کے لیے اسلام آباد میں جو ہے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اب 24 نومبر کو کیا ہوتا ہے۔ علی امین اور عمران خان صاحب کی ملاقات میں جو ہے وہ کیا کچھ بات چیت ہوئی اور کچھ دو کا پیغام ہو سکتا ہے یا نہیں، لیکن ایک بات واضح ہے کہ عمران خان صاحب اپنی فائنل کال پر آج بھی قائم ہے کہ فائنل کال ہے اور ہر طبقہ فکر کے لوگوں کو اپنی حقیقی آزادی کے لیے اسلام آباد کی جانب روانہ ہوگا، اور ایم پی ایز اور ایم این ایز کے لیے جو ٹارگٹ دیا گیا ہے ان کو کہا گیا کہ آپ لوکل میڈیا اپنے ساتھ رکھیں، اور لوکل میڈیا جو ہے اور اپنے نیٹ جو سروس ہے اس کو بھی کوشش کریں، ان کو بحال کرنے کی کوشش کریں۔ جس طرح ڈی چوک میں احتجاج ہوتا ہے یا پاکستان تحریک انصاف کا 8 فروری کے سے پہلے اور بعد میں جتنے بھی احتجاج ہوئے، جلسے جلوس ہوئے، تو جتنا بھی میڈیا ہے وہ ساتھ ہوتا ہے، اور جس طرح سوشل میڈیا نے ایک کمپین چلاتا ہے وہ اس کی مثال آپ ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے آج واضح پیغام دیا ہے کہ 24 نومبر کی جو کال ہے وہ واپس نہیں ہوگی، اور ہر بندہ جو ہے، اور میرا پارٹی رکن جو ہے، پارٹی اراکین ہیں اور تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں، اس کے علاوہ وکلا برادری ہے اور سول سوسائٹی کے لوگ ہیں اور تاجر برادری ہے اور جو یوتھ ہیں، ان کے حوالے سے عمران خان صاحب نے اہم پیغام دیا ہے کہ آپ پاکستان کا مستقبل ہیں، آپ نے نکلنا ہے اور اپنی حقیقی آزادی کے لیے اسلام آباد پہنچنا ہے۔ تو آج وزیر اعظم کی ایپیکس کمیٹی میں اجلاس ہوگا جس کی صدارت جو وزیر اعظم کریں گے، جس میں آرمی چیف صاحب بھی شرکت کریں گے، چاروں وزراء اعلیٰ جو ہیں وہ بھی شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے اجلاس کی جو ہے صدارت کریں گے۔ اس میں امن و امان کی مجموعی صورتحال کا تفصیلی جو ہے وہ جائزہ لیا جائے گا۔ انسداد دہشت گردی قومی ایکشن پلان پر عمل درآمد کی صورتحال بھی اس اجلاس میں زیر غور آئے گی۔ صوبوں اور وفاق کے درمیان کوارڈینیشن بہتر بنانے اور انٹیلیجنس معلومات کی مؤثر شیئرنگ پر بھی غور ہوگا۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی کے بڑھتے واقعات کی وجوہات کا بھی اس میں جائزہ لیا جائے گا۔ شرکاء کو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کے نتائج سے بھی آگاہ کیا جائے گا۔ اجلاس میں داخلی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے اہم فیصلوں کی منظوری دی جائے گی۔ تو یہ 3-4 اہم خبریں تھیں اب تک کیا 24 نومبر کا اجلاس جو مؤخر ہونے جا رہا ہے، تو اس میں ابھی تک کوئی صداقت نہیں ہے۔ 24 نومبر کی کال جو ہے فائنل کال ہے، اور حکومت نے بھی ٹھان لی ہے، اور بانی تحریک انصاف اور تحریک انصاف کے چابی والے کھلونے کے علاوہ بھی لوگوں نے ٹھان لیا ہے کہ اب حقیقی آزادی جو ہے وہ سڑکوں پر لیں گے۔ تو اب تک کی یہ صورتحال تھی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔